बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इट्स मलिक तौसीफ़ एडवोकेट फ्रॉम जेलम। आज यहाँ फिर चंद सवालात के जवाबात दूंगा। पहला सवाल ये है कि एक भाई पूछते हैं कि उनकी फुफ्फो वो शादीशुदा थीं लेकिन उनकी औलाद नहीं थी, जबकि उनके हस्बैंड ने एक और शादी भी कर रखी थी और उस शादी में से एक बेटा मौजूद था। वो कहते हैं कि जो फुफ्फो के नाम प्रॉपर्टी है वो किस तरीके से तकसीम होगी। तो इसमें ये डिपेंड करता है कि आपकी फुफ्फो पहले फ़ौत हुई या उनके हस्बैंड पहले फ़ौत हुए। अगर तो आपकी फुफ्फो पहले फ़ौत हुई हैं तो फिर उनकी जायदाद का 1/2 यानी आधा हिस्सा वो चला जाएगा उनके शोहर को, और जो उनके शोहर को प्रॉपर्टी मिलेगी वो फिर आगे चली जाएगी उनके बेटे को। डायरेक्ट उस बेटे को आपकी फुफ्फो की प्रॉपर्टी में से कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि वो उनका स्टेप चाइल्ड है, उनका रियल या बायोलॉजिकल चाइल्ड नहीं है। अगर आपके वो फुफ्फा जो हैं वो बाद में फ़ौत हुए हैं तो आधी प्रॉपर्टी लेंगे, लेकिन अगर वो आपकी फुफ्फो से पहले फ़ौत हो गए हैं तो फिर उनको ज़ाहिर है कुछ भी नहीं मिलेगा और ना ही आगे उनके बेटे को कुछ मिलेगा। अब अगर वो बाद में फ़ौत हुए हैं तो आधी प्रॉपर्टी उधर चली गई, बाकी आधी प्रॉपर्टी जो है वो फिर डिपेंड करेगा कि फुफ्फो के बहन भाई जो हैं उनमें से कौन ज़िंदा है। जो ज़िंदा होगा, 1 है, 2 है, 3 है, बाकी की जायदाद सारी उन्हें मिल जाएगी। और अगर सारे पहले फ़ौत हो चुके हैं उनके बहन भाई तो फिर प्रॉपर्टी जो है वो मिलेगी जो भतीजे वगैरह हैं उनको। लेकिन अगर बहन भाइयों में से कोई ज़िंदा है तो फिर सारी प्रॉपर्टी वो ले जाएंगे। पहला राइट हस्बैंड का, हस्बैंड जो है वो शेयरर है, उसका फ़िक्स शेयर है। उसके बाद जो बहन भाई हैं वो रेजिड्यूरीज हैं, उनको बचा हुआ मिलेगा माल। और अगर बहन भाई भी नहीं हैं तो देन भतीजे वगैरह ये डिस्टेंट किंडर्ड में आते हैं, तीसरे दर्जे पे इनका शेयर होता है। इनको सिर्फ तब मिलेगा अगर पहले दोनों मौजूद नहीं हैं। तो ये आपके सवाल का आंसर है। नेक्स्ट ये पूछा गया है, एक भाई ये कह रहे हैं कि उनकी तकसीम का चल रहा है मामला। पहले वो कलेक्टर के पास था, वहाँ से उनके ख़िलाफ़ हुआ, वो फिर ऊपर कमिश्नर के पास गए और वहाँ उनके हक़ में हो गया। तो अब वो कह रहे हैं कि मामला चला गया हाई कोर्ट में। अब मेरा ख़्याल है कि इन्हें शायद मिस्टेक लग रही है, क्योंकि कमिश्नर के बाद जब आप फर्दर आगे जाते हैं तो आप जाते हैं बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू में। बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अगर आपने जाना हो तो दैन आप हाई कोर्ट और फिर लेटर ऑन आप सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। तो साथ में ये भी लिख रहे हैं कि जो मुखालिफ हैं वो पटवारी या दीगर जो फील्ड स्टाफ है उसके साथ मिल के तो जो रिपोर्ट्स हैं वो इस तरह की तैयार करा रहे हैं जो कि हमारे ख़िलाफ़ जाती हैं। तो इसमें भी ऐसा है कि रिपोर्ट्स अगर आपके ख़िलाफ़ आती हैं तो आप उन पे ऑब्जेक्शन रेज़ करते हैं, उनको चैलेंज करते हैं। और साथ में अगर उसमें टेक्निकल गलती हो, टेक्निकल गलती से मुराद ये है कि अगर गिरदावर ने रिपोर्ट तैयार की है या किसी और ऐसे शख्स ने तैयार की है कि जो ऑथोराइज्ड नहीं है। इस पे भी मैंने कुछ दिन पहले बात की थी, जिसमें ये बताया था कि लैंड रेवेन्यू एक्ट जो है 1967 का, वो ये कहता है कि ये जितनी भी रिपोर्ट्स और ये कमीशन वगैरह हैं, ये सिर्फ रेवेन्यू ऑफिसर जो है वो ऑथोराइज्ड है कि वो ये सारा प्रोसेस कर सकता है। अगर गिरदावर कोई रिपोर्ट देगा या एज अ कमीशन कहीं जाएगा तो वो जितनी भी कार्रवाई होगी वो इलीगल तस्वुर होगी, उसकी कानून की नज़र में कोई वैल्यू नहीं है। इसमें मैंने गालबन साथ में जजमेंट का भी हवाला दिया था। तो इसलिए आपने वो रिपोर्ट देखनी है, अगर तो वो किसी ऑथोराइज्ड रेवेन्यू ऑफिसर की रिपोर्ट है तो देन तो आप उसमें से नकाइस ढूंढेंगे कि आपने किस बुनियाद पे फैक्चुअल ग्राउंड्स पे उसको चैलेंज करना है। लेकिन अगर वो गिरदावर वगैरह की है तो फिर आप उस पूरी रिपोर्ट को
टेक्निकली नॉक आउट कर सकते हैं कि ये जनाब कोर्ट के अंदर एडमिसेबल नहीं है और इसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। तो उम्मीद है कि आपकी जो बात है, फर्दर आपने ये पूछा कि हमें जो है वो सस्ती ज़मीन वो दी जा रही है तकसीम के अंदर, जबकि अच्छी ज़मीन जो है वो हमारे अपोनेंट जो हैं उनको दी जा रही है। तो अगेन इसमें ये है कि आपने ये, आपके वकील साहब ने इसको हाईलाइट करना है, इस पे मेहनत करनी है, क्योंकि कोर्ट जो है उसने तो मेरिट पे डिसाइड करना है। और अगर आप ये इस्टेब्लिश करते हैं कि आपको ज़मीन जो है वो सस्ते वाली दी जा रही है, क्योंकि आप हर खसरा के अंदर आप अपनी प्रोपोर्शन, यानी जिस प्रोपोर्शन से आप मालिक हैं उस प्रोपोर्शन से आप हर खसरा के अंदर अपना हिस्सा ले सकते हैं, अलग करवा सकते हैं। लेकिन अमूमी तौर पे ये किया जाता है कि पूरे पूरे खसरे वो कुछ मालकान के हवाले कर दिए जाते हैं, ताकि जब खसरों को अगर तोड़ा जाए तो उस सूरत में फिर फील्ड बुक के अंदर नई एंट्रीज़ करनी पड़ती हैं, जिसको अवॉइड करने की कोशिश की जाती है। और कोशिश करते हैं कि ये तकसीम के अंदर कुछ खसराजात किसी एक बंदे को दे दिए जाएं, या कोई 2-3 को मिला के तो उनको एक खसरा दे दिया जाए, बाकी दूसरे मालकान को दूसरे खसराजात दे दिए जाएं, ताकि वो फील्ड बुक के अंदर नई एंट्रीज़ ना करनी पड़े। उम्मीद है आपको जवाब मिल गया है। नेक्स्ट ये पूछा गया है कि एक भाई ये कहते हैं कि उनकी दादी की ज़मीन जो थी 1956 में गालबन इन्होंने मेंशन किया है कि उनके दादी के भाई ने धोखे से अपने नाम वो करवा ली प्रॉपर्टी, और अब वो इसको चैलेंज कर रहे हैं कि दादी के साथ ये धोखा किया गया था कि किसी और औरत को लेके गए और उसके अंगूठे वगैरह लगवा लिए और प्रॉपर्टी भाई ने अपने नाम करवा ली। तो एक तो वो ये पूछ रहे हैं कि क्या ऐसा मुमकिन है कि वो हमें वापस मिल जाए। तो ये बिल्कुल मुमकिन है। इस तरह से काफ़ी सी जजमेंट्स मौजूद हैं। आप 1956 की बात कर रहे हैं, कुछ ऐसी भी हैं कि जिसमें 1900 यानी कि 100 साल 120 साल पुरानी प्रॉपर्टीज़ वो भी कोर्ट्स ने रिवर्स की हैं कि ये इलीगली ट्रांसफ़र हुई थी और उनको वापस कर दिया गया है कि जो उनके जायज़ वारसान बनते थे उनके वाले प्रॉपर्टी की गई है। आपने फ्रॉड की प्ली ली है तो इसमें पहले बर्डन उन पे आएगा कि जिनको इस फ्रॉड का फ़ायदा पहुंचा है, यानी आपकी दादी के जो भाई हैं उनके वारसान जो हैं उन्होंने इस्टेब्लिश करना है कि जनाब ये जायज़ तरीके से हम तक प्रॉपर्टी पहुंची है। सेकेंडली फिर ये आपके ऊपर बर्डन आएगा, अगर वो इसको प्रूव कर लेते हैं तो फिर आपने ये प्रूव करना है कि ये फ्रॉड हुआ था। तो जब ये अगर आप इसको प्रॉपरली प्रूव कर सकें तो आपको ये मिल जाएगी प्रॉपर्टी। इस तरह की बेशुमार आपको जजमेंट्स मिल भी जाएंगी जिसमें ऐसा हुआ है। नेक्स्ट इन्हीं का ये सवाल है कि मैं इस केस को परस्यू कर रहा हूँ, यानी ये जिन्होंने अपनी दादी की जायदाद के वाले से बात की, वो कहते हैं कि मैं इस केस को परस्यू कर रहा हूँ, मैं इस पे पैसा लगा रहा हूँ, लेकिन मेरे जो दीगर रिश्तेदार हैं वो इसमें ताउन करने पे तैयार नहीं है, और वो ये कहते हैं कि अगर ये प्रॉपर्टी तुम्हें मिल गई तो हम इसमें अपना हिस्सा नहीं लेंगे, ये सारी प्रॉपर्टी तुम्हें रख लेना। तो वो कहते हैं क्या ऐसा हो सकता है, उनसे कुछ ऐसा लिखवाया जा सकता है? तो इसमें यह है कि अगर आपको प्रॉपर्टी मिलती है तो वो इसी तरीके से मिलेगी कि पहले आपकी दादी को वो प्रॉपर्टी रिवर्स होगी, फिर दादी की जो औलाद है उन पे वो ट्रांसफ़र होगी, यानी आपके वालिद की तरफ, और फिर आपके वालिद और उनके भाइयों की तरफ, फिर उनसे आप तक ट्रांसफ़र होगी। तो इसमें ऐसा नहीं है कि दादी की प्रॉपर्टी सीधी सारी की सारी वो आप अकेले को मिल जाए, वो उन तमाम वारसान को मिलेगी जो उनके औलाद में से थे और फिर उनकी औलाद की औलाद थी। तो जब उन तक आ जाएगी ये फिर बाद की बात है कि वो आपको देते हैं या नहीं देते। फिर आपको ये नए सिरे से केसेस में जाना पड़ेगा कि जनाब आपने ये मेरे साथ ये वादा किया था। रही बात लिखवाने की, तो टेक्निकली ये पॉसिबल इसलिए नहीं है कि कानून ये कहता है कि कोई शख्स सिर्फ वही कुछ ट्रांसफ़र कर सकता है जिसका वो मालिक हो। अब ये क्योंकि अभी खुद मालिक नहीं है, वो प्रॉपर्टी
ان کو ملے گی تب ملے گی جب پہلے دادی کو ملے گی، پھر ان کے والدین کو ملے گی، پھر وہ آگے آپ تک پہنچے گی، تو اس کے بعد وہ آگے آپ کو دیں گے۔ تو ابھی وہ خود مالک نہیں ہے تو انہوں نے آپ کو کیا لکھ کے دینا ہے؟ تو بہرحال اگر آپ کچھ لکھوا بھی لیتے ہیں تو وہ ایک مورل ہی بن جائے گا کہ آپ کے پاس ایک ایسا ڈاکومنٹ کہ کل کو آپ انہیں کسی پریا وغیرہ میں یا ایون آپ کورٹ آف لا میں ٹرائی بھی کر سکتے ہیں کہ آپ نے میرے ساتھ یہ پرومس کیا تھا، یا آپ اس میں یوں کر لیں کہ وہ آپ کو ایک تحریر لکھ دیتے ہیں کہ جناب یہ جو لٹیگیشن چل رہی ہے اس میں کل کو ہمیں بھی شیئر ملنا ہے، لیکن ابھی ہم اس پہ کوئی پیسہ نہیں لگا رہے، جس تمام پیسہ یہ فلاں شخص خرچ کر رہا ہے، تمام محنت یہ فلاں شخص کر رہا ہے، کل کو جب ہمیں ہمارے شیئرز ملتے ہیں تو پھر ہم اس شخص کو کمپنسیٹ کریں گے، چاہے وہ ہم پیسوں کی صورت میں کریں یا اس پراپرٹی میں سے کچھ پراپرٹی اس کو ٹرانسفر کریں۔ تو اس طرح کی اگر آپ تحریر لکھوا لیں، یہ کوئی اتنی بھی ویلڈ نہیں ہے، لیکن کچھ نہ ہونے سے ایٹ لیسٹ بہتر ہے کہ آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹ موجود ہو۔ باقی میری نظر میں سے کوئی ایسی گزری نہیں ہے کوئی پرپوزیشن جس میں کوئی ایسی تحریر لکھوائی گئی ہو جو بعد میں کام آئی ہو۔ اگر کوئی ایسی نظر میں سے گزری تو وہ میں انشاءاللہ یہاں شیئر کروں گا۔ اچھا نیکسٹ یہ ایک پوچھا گیا ہے کہ 1973 میں ایک زمین خریدی، رجسٹری کروائی گئی، انتقال درج کرایا گیا، لیکن اس انتقال پہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ اب وہی زمین انہی لوگوں نے جنہوں نے ہمیں 1973 میں بیچی تھی، اب انہوں نے دوبارہ وہی زمین سیل کر دی ہے۔ تو وہ پوچھتے ہیں کہ یہ انتقال پہ عمل درآمد نہیں ہوا، اس سے کیا مراد ہے، اور سیکنڈلی کیا ہم یہ زمین واپس لے سکتے ہیں؟ تو اس میں آپ دو تین چیزیں ذہن میں رکھیں کہ ایک ہے فرد آپ کو ملتا ہے جمع بندی میں سے، فرد آپ کو مل گیا، آپ اس فرد کی بنیاد پہ رجسٹری تیار کرواتے ہیں۔ رجسٹری آپ کا ٹائٹل ڈاکیومنٹ ہوتا ہے، ملکیت کا ثبوت ہوتا ہے۔ جب آپ کے پاس رجسٹری آ گئی ہے، آپ اس پراپرٹی کے مالک بن گئے ہیں قانون کی نظر میں۔ اب آپ اسی رجسٹری کی بنیاد پہ آپ انتقال درج کرواتے ہیں۔ رجسٹر داخل خارج ہوتا ہے، اس کے اندر انتقال درج کر دیا جاتا ہے، ساری تفصیل لکھی جاتی ہے، فلاں شخص نے فلاں شخص کو اتنی زمین اتنے پیسوں کی عوض فلاں تاریخ کو فروخت کر دی ہے۔ اب وہ اس کا اندراج آ گیا اس رجسٹر کے اندر۔ جو جمع بندی ہوتی ہے وہ ہر 4 سال بعد تیار کی جاتی ہے۔ جب نیکسٹ جمع بندی تیار کی جاتی ہے تو ان 4 سالوں کے اندر جتنے بھی انتقالات ہوئے ہوتے ہیں، جن کا اندراج رجسٹر داخل خارج یا رجسٹر انتقالات میں کیا جاتا ہے، ان کا پھر عمل درآمد کیا جاتا ہے اس نئی جمع بندی کے اندر۔ جب نئی جمع بندی کے اندر ان تمام کا انتقالات کا اندراج ہو جاتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ انتقالات پہ عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ اب یہ عمل درآمد کرانا کوئی ذمہ داری خریدار کی نہیں ہوتی کہ اگر آپ نے خریدا تھا تو یہ نہیں کہ یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ نے عمل درآمد کرانا ہے۔ آپ نے جب رجسٹری کرا لی، ایک میکانزم ہے، آٹومیٹیکلی وہ چلا جاتا ہے پٹواری کے پاس ریکارڈ، پٹواری نے اس کو رجسٹر اس کے اندر رجسٹر داخل خارج یا رجسٹر انتقالات کے اندر وہ انٹری کرنی ہوتی ہے، اور اسی انٹری کو بعد میں نئی جمع بندی کے اوپر اس نے شفٹ کرنا ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں یہ ہر جگہ پہ پش کرنا پڑتا ہے، جا کے رجسٹری لے کے جانی پڑتی ہے، جا کے وہ اندراج کرانا پڑتا ہے، پھر بعد میں بھی اس کو فالو کرنا پڑتا ہے کہ آیا عمل درآمد ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ نہیں ہوا تو دوڑ لگا کے اس کو کرانا پڑتا ہے۔ اب آپ نے نہیں کرایا، اس میں آپ کی غلطی نہیں ہے، لیکن اب آپ کو اس کی پنشمنٹ جو ہے وہ مل بھی چکی ہے کہ آپ کی وہ پراپرٹی دوبارہ سیل کر دی گئی ہے۔ اب آپ قانون کی نظر میں بالکل مالک ہیں۔ آپ کے پاس اب ایک تو آپشن یہ ہے کہ آپ عدالت میں چلے جائیں اور جا کے آپ محکمہ مال کو پارٹی بنائیں کہ جناب یہ ہم نے رجسٹری کروائی تھی 1973 میں، اس کے انتقال بھی انہوں نے درج کیا لیکن عمل درآمد نہیں کیا، تو ان کو پابند کیا جائے کہ عمل درآمد کر کے ہمیں فرد جاری کریں۔ اب جب وہ انہیں بولا جائے گا تو وہ کیونکہ ان کی اپنی غلطی ہے، انہوں نے یہ نہیں کیا ہوا، تو زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ عمل درآمد کر کے آپ کو فرد جاری کر دیں گے۔ لیکن ساتھ میں یہ بھی ہے کہ وہ ممکن ہے سامنے لے آئیں کہ جناب یہ تو دوبارہ بک چکی ہے،
تو پھر آپ کو وہ بعد میں ہونے والی رجسٹریز کو بھی چیلنج کرنا پڑے گا، ان کی کینسلیشن کے لیے آپ کو جانا پڑے گا، وہ بھی سول کورٹ ہی اسی کا فورم ہے۔ جو پہلے رہ گئی بات صرف انتقال کی حد تک اس پے عمل درآمد کی، تو وہ عدالت ممکن ہے آپ کو کہ آپ جائیں اور جا کے ریونیو اتھارٹیز کو بولیں، انتقال نظر ثانی وغیرہ کی درخواست دیں، اور انہی کو یہ آپ انہی کے ذریعے جا کے اور اس پہ عمل درآمد کروا لیں۔ لیکن اب کیونکہ اس کو بہت عرصہ گزر چکا ہے، آپ اس کو سول کورٹ میں لے کے جا سکتے ہیں، محکمہ مال کو پارٹی بنائیں اور ان کے ذریعے آپ سول کورٹ کے ذریعے یہ آرڈر اگر آپ کروا لیتے ہیں، ڈگری لے لیتے ہیں، تو آپ کا جلدی اور ایزی یہ کام ہو سکے گا۔ آپ جینونلی مالک ہیں، آپ کا پہلا رائٹ ہے، آپ نے پہلے خریدی تھی، جس نے بعد میں خریدی ہے اس کا رائٹ نہیں ہے، آپ کا رائٹ پہلے ہے۔ پہلے آپ کو، آپ 12 کنال کی بات کر رہے ہیں، پہلے آپ کو یہ 12 کنال ملے گی، جو باقی رہ جائے گی وہ اس بعد والے خریدار کو وہ حصہ مل جائے گا۔ تو ابھی فردر کوئی اور بھی کویسچنز ہیں، لیکن یہ کافی آڈیو لینتھی ہو گئی ہے، باقی جو ہے نا وہ دوسری آڈیو میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ بہت شکریہ۔